महमूद सदुसई, क्या कहेंगे आप? बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को 14 साल की कैद की सजा सुना दी गई है तोशाखाना केस में। बात यह है कि जिस तरह सजाओं का एक सिलसिला जारी है, जिस तौर से सजाएं दी जा रही हैं, तो इसमें उस सारे जो इस वक्त इस मुल्क में राइजुल वक्त है। अब आप मुझे बताइएगा कि इसमें तोशाखाना केस में सजा सुनाई दी गई है, इनको 14 साल सजा सुनाई है और उसमें उनका राइट ऑफ डिफेंस लॉयर का इंतजाम किया है। कानून जो फौजदारी कानून है उसकी जो है मैक्सिम जो है वो ये है कि इट इज बेटर टू लेट 99 गो फ्री इंस्टेड ऑफ हैंगिंग वन इनोसेंट। अब यहाँ पे तोशाखाना के इन रूल और रेगुलेशन तो पड़े नहीं है, अगर पड़े हैं तो अदालतें अंधी हैं कि इनको नहीं पता कि उसका तरीका क्या कार होता है। जो चीज कोई भी डिग्निटरी जो बाहर से उसको गिफ्ट मिलती है और जो एडमिसिबल है ले जाने के लिए, उसके लिए कस्टम का प्रिंसिपल अप्रेजर जो है वो अप्रेजमेंट करता है उसकी वैल्यू की, और अप्रेजमेंट करने के बाद वो कहते हैं कि साहब ये पैसे दे दीजिए और ले जाइए। उसमें यहाँ पे इस घड़ी की बाकायदा अप्रेजमेंट हुई। अप्रेजमेंट के बाद ये घड़ी जो है ये इनको बानी चेयरमैन पीटीआई को मिली और बाकायदा अप्रेजर, कोई अप्रेजर का बयान रिकॉर्ड पे नहीं है, मिलिट्री सेक्रेटरी का बयान रिकॉर्ड पे नहीं है, जिसने इसको परसू किया उसका भी बयान रिकॉर्ड पे नहीं है। तो ये जो कर रहे हैं, और आपने ये देखा कि गुज़श्ता दिन इन्होंने सजा सुनाई उस दूसरे केस में, साइफर केस में। अब मैं हैरान होता हूँ कि जनाब, मैं थोड़ी सी आपको मैं बताऊं कि ये जो क्रिमिनल ट्रायल है इसकी फिलॉसफी क्या है। क्रिमिनल ट्रायल शुरू होता है सबसे पहले जब किसी शख्स पे फर्द जुर्म लगती है, जिसको फ्रेमिंग ऑफ चार्ज कहते हैं कि जनाब आप पे ये दफाएं आपने ये जुर्म किया तो आपको ट्रायल क्यों ना किया जाए। इस पे जब मुल्ज़म इनकार करता है तो फिर कोर्ट सर्टिफिकेट देती है, द चार्ज वाज रेड ओवर टू द एक्यूज्ड इन द लैंग्वेज ही अंडरस्टैंड टू विच ही डज नॉट प्लीड गिल्टी, लेट द प्रोसिक्यूटर टू प्रोड्यूस इट्स एविडेंस। फिर एविडेंस आती है, फिर जब एविडेंस खत्म हो जाती है तो फिर अच्छा इस सारे अरसे में ये ध्यान में रखिएगा कि मुल्ज़म बेचारा एक खामोश तमाशा ही खड़ा होता है, उसके खिलाफ बयान आ रहे होते हैं, वो सुन रहा होता है, कर कुछ नहीं सकता वो। अलबत्ता उसका वकील जो है वो एक दफाई हिसार खड़ा करने की कोशिश करता है जो अदर साइड ऑफ द स्टोरी है। और जब ये खत्म हो जाता है तो पहली बार जब आती है मुल्ज़म की, वो 342 का बयान है जिसे कहते हैं स्टेटमेंट अंडर सेक्शन 342 CRPC क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। उसमें उसको मुख्तलिफ सवालात किए जाते हैं कि आपने गवाहों के बयान सुने, फलां गवाह ने ये कहा, आप क्या कहते हैं, फलां ने ये कहा, फलां चीज आपसे रिकवर हुई, आप क्या कहते हैं, ये सारे। उसमें 3-4 जो सवालात हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट है। नंबर 1 वो ये व्हाई दिस केस अगेंस्ट यू, ये मुकदमा क्यों आपके साथ खड़ा है। इस पे वो तफसील से जवाब देता है, जी इसमें पोलराइजेशन है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, वगैरह वगैरह वगैरह। फिर उसमें कि जी आप कुछ और कहना चाहते हैं, a person is at liberty to say whatever he wants to tell to the court। फिर कोर्ट में इसी 342 में एक सवाल होता है जिसमें होता है कि will you make a statement under section 340 CRPC, जिसका मतलब है क्या आप जेर दफा 340 ज़ाब्ता फौजदारी बयान वो बरहल्फ होता है। और उसके बाद ये सारी कार्रवाइयाँ होती हैं। यहाँ पे कल वाले केस में आपने देखा होगा कि इमरान खान साहब का स्टेटमेंट जज साहब लिख रहे हैं, उन्होंने कहा है ना कि जी आपका स्टेटमेंट, उन्होंने कहा जी मैं खुद बताऊंगा मेरा क्या स्टेटमेंट है। शाह महमूद को स्टेटमेंट रिकॉर्ड नहीं और उसको सजा हो गई है। तो वो अंग्रेज कहता है द जस्टिस हरीड इज जस्टिस बरीड। तो ये दफन कर रहे हैं इस जस्टिस को, और जिस तरह ये दफन कर रहे हैं इनको शर्म भी नहीं आती, और ये जो है अपना मुंह काले कर रहे हैं क्योंकि हमारे अदालती निज़ाम में इस कदर बुरे नज़ायर मौजूद हैं कि जो दुनिया के किसी इलाके में नहीं। तो ये जो केस है ये भी वही तमसील है, वही ड्रामा है, वही रिपीटिशन है, कोई नई चीज नहीं है, हक़ाइक़ के खिलाफ है, कानून के खिलाफ है, और महज ऑब्जेक्टिव ये है कि एक शख्स को सजा दे। अच्छा महमूद साहब, क्योंकि आप कानून के तालिब इल्म भी हैं, अपने नाज़रीन को बताने के लिए हम चाहेंगे हमारे नाज़रीन भी इस हवाले से जाने कि अगरचे तोशाखाना केस जैसा कि इसमें सज़ा सुनाई गई है इनको 14 साल की, आपके हिसाब से कितनी सज़ा होती है। और इसमें एक चीज़ और भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसमें उन्होंने 10 साल के लिए किसी भी अवामी ओहदे के लिए इनको नाअहल भी करार दिया है, इस हवाले से भी जानना चाहेंगे। जी, इसमें मैं सबसे पहले अर्ज करूँ कि जो सज़ा का है ना, इसे कहते हैं रेशो डेसिडेंटाई, कि डिसीजन का रेशो क्या होना चाहिए, जुर्म क्या है, मैक्सिमम पनिशमेंट क्या है और मिनिमम पनिशमेंट क्या है, तो दरमियान में पनिशमेंट क्या है, इसे रेशो डेसिडेंटाई कहते हैं। इसमें जज साहब ने, जो हमारे न्याय के जज है, वो तो उसको इंतहा पे लेके 10 ईयर रिगोरस इम्प्रिजनमेंट प्लस अलॉन्ग विद अ फाइन ऑफ ₹200 तो इतने मिली।
اب یہ میں عرض یہ کروں گا کہ سب سے پہلے تو اس جج صاحب کو اپلیکیشن اپنے مائنڈ کی کرنی چاہیے تھی. وہ یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ توشہ خانہ کی انالوجی کیا ہے. وہاں پہ جو میٹیریل آتا ہے, جو گفٹس آتے ہیں, تحائف جمع ہوتے ہیں, اس میں کیٹیگریز کون سی ہیں, پروہیبٹڈ کون سی ہیں, نان پروہیبٹڈ کون سی ہیں. نان پروہیبٹڈ وہ ہیں جو اپون دا پیمنٹ یو کین ٹیک اٹ, جیسے, اور اس کے علاوہ پیریشیبل جو ہے وہ بھی آپ لے کے جا سکتے ہیں. اور وہ چیزیں جو اسٹیٹ کے لیے ہیں, جن کی یوٹیلیٹی اسٹیٹ کے لیے جو ہے وہ امپارٹنٹ ہے, وہ جو ہے وہ آپ نہیں لے کے جا سکتے. لائک ویکلس, یہ کاسٹلی ویکل, رولز رائس, بی ایم ڈبلیو, مرسیڈیز بینز وغیرہ وغیرہ, تو یہ ایک ریاستیں رکھتی ہیں اپنے عوام کے اپنے پول میں, تاکہ جب غیر ملکی وی آئی پیز آئیں تو ان گاڑیوں کو استعمال کیا جائے. یہاں پہ ہوا یہ کہ وہ گاڑیاں تو لے گئے, نواز شریف صاحب لے گئے, زرداری صاحب لے گئے, کچھ نہیں. اور جن ججوں نے یہ کیس ٹرائل کیا ان کو شرم نہیں آئی کہ آج کے اس دور میں, جبکہ میڈیا اتنا آگاہ ہے, سب کو پتا ہے کہ یہ جو گھڑی جو ہے یہ وہ آئٹم ہے جو نان پروہیبٹری ہے, یہ جس شخص کو دی گئی ہے وہ اس گھڑی کو لے سکتا ہے. تو لہذا جب یہ 342 کا بیان, یہ پچھلے نظائر, یہ کسٹم کا ریکارڈ طلب کر لیتی کورٹ, اور یہ جب چینیں گئی ہیں, کئی گھڑیاں گئی ہیں اس سے پہلے, ان کو سزا نہیں ملی, تو یہ ایک مذاق بنا رہے ہیں ساری دنیا کے سامنے لافنگ اسٹاک. آج امریکہ کو دیکھیں, امریکہ بھی بول پڑا ہے کہ جی وہ جو ہے لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے, ہم کسی جماعت کی سپورٹ نہیں کر رہے, لیکن آپ جو حرکتیں کر رہے ہیں اس کو جو اقوام عالم ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کیا تماشے لگا رہے ہیں. تو اس طرح سے اٹ واز ناٹ اے کیس آف پنشمنٹ, سمپل کسٹم کا ریکارڈ آتا ہے کہ فلاں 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 گھڑی ایشو ہوئی ہے, پھر رول انسٹرکشن آتے, یہ سزا کا کیس ہی نہیں تھا. لیکن ریشو ایکسیڈنٹ آئی تو کجا انہوں نے کہا ہے جی میکسیمم سزا, جی اس کو لیول پہ لے جائیں, اور میکسیمم سزا دیتی ہے. تو اٹ واز ناٹ اے وارنٹیڈ پنشمنٹ, اٹ واز اے کیس آف ایکویٹل, کلیئر ایکویٹل. کیونکہ اگر نہ کیا ہو, دیکھیے آپ کا ماشاءاللہ چینل جو ہے وہ ساری دنیا کی خبریں ماشاءاللہ نہایت ایکسپرٹ لاتا ہے. آپ کے چینل میں میں نے کتنی دفعہ سنا ہے فلاں نے اتنی گھڑیاں لی ہیں, فلاں نے اتنی گاڑیاں لی ہیں, فلاں نے, یہ گھڑیاں تو بالکل الاؤڈ ہے, گاڑیاں الاؤڈ نہیں, جو گاڑیاں گئی ہیں اس پہ کیا ہے. لیکن کیا جرم ختم ہو گیا 2-4 سال گزرنے کے بعد؟ کیا یہ جو جرم ہوتا ہے اس کی بھی میعاد ہے, جیسے دیوانی مقدمات کی میعاد ہوتی ہے کہ یہ 3 سال ہے 6 سال ہے, جرم کی میعاد تو کبھی بھی ختم نہیں ہوتی. آج بھی ٹرائی کریں نا, اگر ان میں کریج ہے, اگر یہ قانون اور کلیے پہ چلتے ہیں تو آج بھی ٹرائی کریں, جس ٹکڑے لے کے منگائے ریکارڈ, لیکن نہیں منگا رہے اس طرح, اس لیے کہ وہ جناب میں نے جیسے عرض کیا کہ وہ نیتوں میں فطور ہے, ایک شخص کو سزا دینے کے در پہ اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, اور ساری قوم دیکھ رہی ہے, مذاق ہو رہا ہے, لیکن ان کے کانوں پہ جوں بھی نہیں رہی. اچھا محمود صاحب, جیسا کہ آپ ابھی اس حوالے سے گفتگو بھی کر رہے ہیں, ٹائمنگ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. گزشتہ روز سائفر کا فیصلہ آیا اور آج توشہ خانہ کا بھی آ گیا. کیسز تو کافی ٹائم سے چل رہے تھے, لیکن اب چونکہ انتخابات بھی بالکل ہونے والے قریب ہی ہیں, اور ایسے میں یہ فیصلے اور یہ سزائیں جو سنائی گئی ہیں, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ یہ سزائیں ایک عرصے سے ان کئی لوگوں کو دی جاتی رہی ہیں مختلف تاریخ کے ادوار میں. مثلا یہ قفقاز کی ریاست جو رشین اسٹیٹ ہے, یہاں پہ ایک بڑے ان کے انٹلیکچوئل تھے, شاعر تھے, ادیب تھے, کرسن کھٹی, ان کو کورٹ نے یا حکومت نے پکڑا کہ جناب یہ نفرت پیدا کر رہا ہے اور لوگوں کو بغاوت سے آمادہ کر رہا ہے, اور یہ کر رہا ہے, وہ کر رہا ہے. ان کو ٹرائل کیا, ٹرائل کرنے کے بعد ٹرائل کورٹ کہتی ہے کہ کرسن کھلی آپ کے خلاف مقدمات ثابت ہو چکے ہیں, اب یہ عدالت آپ کو 14 سال قید بامشقت سائبیریا بھیج چکی ہے. تو کرسن کھلی کہتا ہے جج صاحب میرے ایک سوال کا جواب دے دیجیے گا جانے سے پہلے, یہ بتائیے کہ جس نظام کے تحت آپ نے مجھے 14 سال سزا دی, اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہہ دیں کہ یہ نظام 14 سال چلے گا. جج صاحب کے پاس تو کوئی جواب نہیں ملا, لیکن 3 سال بعد رشیا میں انقلاب آ گیا اور وہ اڑ گئی سزائیں.